रोगी मोहब्बत तानिया हिराज केस नंबर 19। जी हाशिम ने जावियार को आवाज़ दी जो नाश्ता करके बाहर जा रहा था। जी भाई, जावियार ने मोबाइल से सर उठाकर उसे देखा। यार डोनेशन करनी है, ज़रा किसी एनजीओ का पता करो, किसी से मालूमात लो, मैं यतीम बच्चों की जिम्मेदारी उठाना चाहता हूँ। हाशिम ने सुकून से कहा। खैरियत है भाई, जब से जेल से आए हैं कुछ अजीब बिहेव कर रहे हैं आप, जावियार ने आंखें पटपटा कर कहा। ये सब तैमूर की कंपनी का असर था। अच्छा इंसान है, काफ़ी मैच्योर भी। पता है जी, मैंने उसे अपनी पर्सनल बातें बड़े आराम से शेयर की हैं। मुझे कोई झिझक महसूस नहीं हुई। ऐसा लगा ये मेरा पुराना साथी है, हाशिम ने मुस्कुराते कहा। यहाँ के पुलिस वाले ठग होते हैं, आप इतनी जल्दी भरोसा मत करें इन पर, सी ने उसे समझाया। तैमूर ठग नहीं है, हाशिम ने कहा। बस करें भाई, 24 घंटे की मुलाकात में आप कैसे उन्हें इतना जान सकते हैं? सी ने सीने पर हाथ बांधते सवाल किया। जाओ यार, सर ना खाओ, जो काम का है वो करो, हाशिम ने खौफ से कहा और मुलाजमा को जोहा का नाश्ता कमरे में ले जाने का कहा। कल रात जोहा को अस्पताल से डिस्चार्ज कर दिया गया था, लेकिन हाशिम की उससे अब भी मुलाकात नहीं हुई थी। रात ममा जोहा के पास रुकी थी। मुलाजमा को नाश्ते का कहकर हाशिम कमरे की तरफ बढ़ा। कमरे में दाखिल हुआ तो जोहा को बिस्तर पर दराज पाया। कैसी तबीयत है अब? हाशिम ने बेड पर उसके साथ बैठते पूछा। आप नाराज हैं मुझसे? जोहा ने झिझकते पूछा। नहीं, हाशिम ने उसका हाथ थाम कर कहा। हालांकि आपको होना चाहिए, आप मेरी वजह से एक रात जेल में रहे हैं, जोहा ने सर झुकाकर कहा। ये तुम्हारी तरफ से मेरे लिए एक तोहफे जैसा था। मुझे तुम्हारी सरकत ने लाहौर में एक अच्छा दोस्त दिया है। मेरी मुलाकात तैमूर से कराई है, वो मेरी उलझनों को बड़े सुकून से सुलझा रहा था। हाशिम ने मुस्कुराते हुए कहा। तैमूर को? जोहा ने पूछा। दोस्त है। तुम बताओ मूड कैसा है? हाशिम ने सवाल किया। सही है, जोहा ने सुस्ती से कहा। कल हमारे डॉक्टर की तरफ अपॉइंटमेंट है। हाशिम ने उसके हाथ को अंगूठे से पुश करती कहा। गायनाकोलॉजिस्ट के पास? जोहा ने जल्दी से पूछा। नहीं, साइकाइट्रिस्ट के पास, हाशिम ने सुकून से कहा। क्यों? जोहा ने रूखे लहजे में कहा। जोहा, हमें डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए। वो थेरेपी से या किसी और मेडिकेशन से तुम्हारे अंदर मौजूद बच्चे के लिए शिद्दत को नॉर्मल करेंगे। देखो, अल्लाह जब चाहेगा हमें औलाद दे देगा, लेकिन हम अपना आज इस फिक्र में क्यों हलकान करें? हाशिम ने तामुल से कहा और जोहा के तेवर उसकी बात के इख्तिताम तक तन गए थे। हाशिम, मुझे नींद आ रही है, बेहतर आप यहाँ से चले जाएं। जोहा की बदतमीज़ी पर हाशिम का असली गुस्सा ओत कर आया, लेकिन उसने अपने गुस्से पर कंट्रोल करते कहा। तुम कुछ भी कहो, जोहा, हम कल डॉक्टर के पास ज़रूर जाएंगे, हाशिम ने फैसला कुन लहजे में कहा और खड़ा हो गया। हाँ, हम डॉक्टर के पास जाएंगे, लेकिन साइकाट्रिस्ट के पास नहीं, बल्कि गायनाकोलॉजिस्ट के पास। अब मैं सिर्फ अपने टेस्ट करा रही थी, लेकिन मुझे लगता है अब आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए। जोहा की बात पर हाशिम के लहू में चिंगारियां भर थी। जोहा, उसकी धाड़ पे कमरे के दरो दीवार हिल गए और उसके रिएक्शन पे डर तो जोहा भी गई थी। हाशिम, मेरा मतलब, जोहा बेरब्त हुई। जस्ट शट अप। तुम? जोहा, तुम मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती हो, मेरी ज़िंदगी का सबसे गलत फैसला, हाशिम दाड़ा। जोहा के सर पर भी आज जुनून सवार था। मुझे लगता है आपको चुनने में मुझसे भी गलती हुई है। आप अकेले इस फैसले पर नहीं पछता रहे। अफसोस मुझे भी है, जोहा ने तल्खी से कहा। क्या अफसोस है तुम्हें? ज़रा मैं भी तो सुनूं, हाशिम ने आगे बढ़कर तल्खी से उसका बाजू पकड़ते पूछा। दिया क्या है आपने मुझे? सिर्फ एक ख्वाहिश की है मैंने, सिर्फ एक, और आप वो भी पूरी नहीं कर रहे। डॉक्टर के पास जाने के लिए आप तैयार नहीं हैं। बच्चा अडॉप्ट करना आपको गवारा नहीं है। मुझे बताएं मैं क्या करूं? जोहा ने रोते हुए उसका लहजा बुलंद जोहा ने रोते हुए कहा। उसका लहजा बुलंद था। मैं डॉक्टर के पास हरगिज़ नहीं जाऊंगा, क्योंकि मुझ में कोई फॉल्ट नहीं है, ये तुम्हारा पागलपन है कि शादी के अगले माह से ही तुम क्लिनिक्स के चक्कर काट रही हो। हाशिम ने उसे झटके से छोड़ा। मैं जज़्बात को आप पागलपन का नाम नहीं दे सकते, जोहा ने उसका गिरेबान पकड़ कर कहा। और बस, हाशिम की हिम्मत जवाब देगी। एक थप्पड़ की गूंज ने कमरे की हर शय को सहमा दिया। जोहा बेड पर जा गिरी। उससे पहले कि हाशिम मजीद कुछ करता कि कमरे का दरवाज़ा लॉक हुआ और जोहा भागते हुए दरवाजे तक गई। सामने सारा घर खड़ा था।
زحا کی چیخو پکار جاری ہوگی اور ممی اس کو سنبھالنے لگی۔ ڈیڈ نے خشمگین نگاہوں سے ہاشم کو دیکھا۔ اسے لے جائیں یہاں سے، اب اس کی اس کمرے میں کوئی گنجائش نہیں۔ ہاشم کی سخت آواز پر زحا نے آگے بڑھ کر اس کا بازو تھاما۔ زاویار نے آگے بڑھ کر اس کا بازو تھاما۔ کیا کریں بھائی، سنبھالیں خود کو۔ زاویار کی بات پہ ہاشم نے غصے سے کارنر ٹیبل کو لات ماری۔ تنگ آ گیا روز کے اس ڈرامے سے۔ یہ لڑکی میرے صبر کا امتحان ہے اور میں یہ امتحان نہیں دے سکتا۔ سنا آپ لوگوں نے، جائیں اب یہاں سے، ہاشم نے گھرا کر کہا، اور یہاں سے جانے والا پہلا شخص ڈیڈ تھے۔ ممی زحا کو لے کے چلی گئی اور زاویار بھی چپ کر کے نیچے چلا گیا، کیونکہ اس وقت بات کرنا بیکار تھا۔ ہاشم نے غصے سے دروازہ بند کیا اور ادھر ادھر چکر کاٹنے لگا۔ بے نام بددعا دی ہے تم نے مجھے آنیا، میری سزا اتنی کڑی تمہاری بددعاؤں کی وجہ سے ہے۔ میں تمہیں ڈھونڈوں گا، میں وہ مقام دوں گا جو تم ڈیزرو کرتی ہو۔ زحا اس کمرے کے لیے نہیں بنی، اس کمرے کی اصل حقدار تم ہو۔ ہاشم بے چینی سے بڑبڑایا اور سگریٹ سلگایا۔ غصہ تھا کہ ہر گزرتے لمحے کے ساتھ بڑھتا ہی جا رہا تھا۔ زحا کی باتوں نے ہاشم گردیزی کے دل سے زحا کے لیے نرم گوشہ ختم کر دیا تھا۔ آنیا، کیا بات ہے؟ طبیعت نہیں ٹھیک لگ رہی تمہاری، میڈم کے لہجے میں تشویش تھی۔ ہاں بس بیک پین کرتا ہی جا رہا ہے، آنیا نے کہا۔ میڈم نے اسے اوپر سے نیچے تک دیکھا۔ اس کا حسن مانت نہیں پڑا تھا، بلکہ ممتا پر اس کے حسن کو مزید نکھار رہا تھا۔ ہاں، آنکھوں کے گرد گہرے سرکل تھے اور ہونٹ ہمیشہ خشک ہوتے۔ میڈم نے اسے کبھی ہنسے نہیں دیکھا تھا، اب تو بال بھی چٹیا کی صورت میں بناتی تھی۔ اس لڑکی نے اپنا سارا سٹائل ختم کر دیا تھا، بس عام سی لڑکی کا روپ دھار کے سارا دن کام میں لگی رہتی۔ اس کو اکاؤنٹنٹس کا کام بھی کرنا ہوتا تھا، پھر بچوں کی ذمہ داری۔ ڈاکٹر کے پاس چلی جاتی۔ میڈم نے نرمی سے کہا، ہر مہینے ڈاکٹری ٹریٹمنٹ ابھی افورڈ نہیں کر سکتی۔ آنیا نے اداسی سے مدھم سے مسکراتے کہا، اس کی مسکراہٹ میں تقلیب بازیاں تھیں۔ مجھ سے لے لو تم، بعد میں دے دینا۔ میڈم کی بات پہ آنیا نے انہیں شکریہ ادا کیا اور اپنے کام میں مصروف ہوگی۔ وہ کسی کا احسان نہیں لینا چاہتی تھی۔ شروع میں میڈم نے اسے آرفن ہوم کے فنڈ میں سے پیسے لینے کا کہا تھا اور بولی تھی، آنیا یہ بچہ بھی یتیموں کی لسٹ میں ہی آتا ہے، تم مائنڈ مت کرو میری بات کو۔ دیکھو، اس کا باپ تمہیں چھوڑ گیا، آج تک پلٹ کر نہ دیکھا، تمہارے کوئی وسائل تو ہیں نہیں، تو تم اس بچے کو ان یتیموں کی لسٹ میں انرول کر دو۔ آرفن سینٹر تمہارے اخراجات اٹھا لے گا۔ میڈم نے تو یہ بات آنیا کے احساس میں کی تھی اور نہ جانے کتنے دل سے وہ چپکے چپکے ان کی بات پہ روتی رہی تھی۔ اس نے میڈم کو بھی بڑے طریقے سے منع کر دیا تھا۔ کہنے لگی، میڈم باپ نے چھوڑا ہے، ماں تو ابھی زندہ ہے نا، آپ نے میری سیلری 20,000 رکھی ہے، یہی میرے بچے کے لیے کافی ہے، ہمیں کسی کے سہارے کی ضرورت نہیں ہے۔ آنے کی بات پہ میڈم نے دوبارہ اس ٹاپک کو نہیں چھیڑا تھا، لیکن وہ جانتی تھی 15,000 تو آنیا اپنے کھانے کی مد میں سینٹ میں ہی جمع کرا دیتی تھی، باقی کے پیسے بھی کسی نہ کسی ضرورت پہ خرچ ہو جاتے یا وہ اپنی ہسپتال کے اخراجات کے لیے جمع کر رہی تھی۔ ایک مدد چاہیے مجھے تم سے آنیا، میڈم نے بات بدلتے کہا۔ جی؟ آنیا نے پال پر جھکا سر اٹھا کر دیکھا۔ آج ایک نیو ڈونر آ رہے ہیں اور میرے سسرال میں فوتگی ہو گئی ہے، کیا تم انہیں ڈیل کر لو گی؟ میڈم کی بات پہ آنیا نے اس بات میں سر ہلایا اور کام کرنے لگی۔ میڈم نے ارادہ کیا تھا کہ اگر نئے ڈونر نے اچھی مدد کی تو آنیا کی تنخواہ بڑھا دیں گی۔ ہاشم گردیزی، میری دعا ہے تم میرے روبرو قیامت کے دن آؤ، رہتی دنیا تمہارا میرا کبھی سامنا نہ ہو، ورنہ میرے اندر کے زہر سے تم مر جاؤ گے، لیکن میں نہیں چاہتی کہ دنیا میں تم سے اپنا بدلہ لوں، تم سے بدلہ تو میں قیامت کے دن لوں گی، اللہ کو تمہاری شکایت کروں گی۔ آنیا نے تلخی سے سوچا اور سر جھٹکا۔ ہاشم گردیزی کو سوچ کر اپنے سر درد کو مزید بڑھانا نہیں چاہتی تھی، پھر خوامخواہ 5 روپے ڈسپلن پر خرچ کرنے پڑتے۔ آج کل وہ ایک روپیہ جوڑ رہی تھی، کیونکہ اس نے اپنے بچے کی پیدائشی اخراجات خود اٹھانے تھے۔ میں نے آپ کے کپڑے پریس کر دیے ہیں۔ سانوری نے اسے ڈریسنگ روم کی طرف بڑھتے دیکھا تو جلدی سے کہا۔ کیوں؟ سخت چتونوں سے سوال ہوا۔ وہ پھر آپ کو کرنے پڑتے ہیں تو اچھا نہیں لگتا؟ سانوری نے نظروں کا زاویہ بدلتے کہا۔ کچی عمر کی محبت کو وہ بھولنے کی کوشش کر رہی تھی اور یہ پکی عمر کا شخص یہ اپنی بہترین لکس کے ساتھ ماحول پر چھایا ہوا تھا، بکھرے بالوں، بوجھل آنکھوں اور سادے سے سوٹ پہنے ہوئے وہ ڈیشنگ لگ رہا تھا۔
वो कौन सा नया चक्कर चला रही हो ये कौन सा नया चक्कर चला रही हो तुम? मत सोचना ये सब करके मुझे सिकंदर के लिए मना लोगी। जैसे स्टेशन आ गई थी कि छोटे ड्रामे करके हमें गुमराह कर दोगी। तैमूर की बात पे सावरी के अंदर जाके नए अज़ाइम पर ओस पड़ी। सावरी ने शिकवा को निगाहों से उसे देखा। ऐसे देखने की दोबारा जरूरत ना करना। ये कंचे जैसे डेले निकाल कर हाथ पे रख दूंगा। तैमूर ने उसकी हसीन आंखों की बेहुरमती ही तो कर दी थी। अब बहुत इससे पहले सावरी कुछ कहती कि तैमूर का फ़ोन बज गया। बाबा का नंबर देखकर तैमूर के चेहरे पर मुस्कुराहट दौड़ गई। वो ये भी फरामोश कर गया कि सामने सावरी खड़ी है। अस्सलाम वालेकुम बाबा जान, कैसे हैं आप? तैमूर ने सवाल किया। सलाम किया और फिर उनकी बात सुनने लगा। आप सच कह रहे हैं? माय गॉड, बाबा बताते तो हैं। यार मैं खुद देने आता आपको। ओके, मैं वेट कर रहा हूँ आपका। तैमूर ने मुस्कुराते हुए फ़ोन बंद किया और नज़र सावरी पे पड़ी। मेरे पेरेंट्स आ रहे हैं। इंसान के बच्चे बनकर पेश आना और कोई ढंग का लिबास पहनो। ये क्या हर वक्त मातमी सूरत बनाए फिरती रहती हो? इस काले जोड़े को उतार के कुछ ब्राइट पहनो और हमारा आपसी क्लैश उन्हें पता नहीं चलना चाहिए। तैमूर ने सख्ती से वार्न किया और ड्रेसिंग रूम की तरफ बढ़ गया। ज़ाबिया इस वक्त अपने कुछ दोस्तों के हमरा एबटाबाद के ऑफन सेंटर में बैठा था। उसके दोस्त लाहौर में फ़ंड जमा कराते थे और यहाँ पर भेजते थे। जब ज़ाबिया ने उनसे बात की तो वो उसे लिए यहाँ आ गए। वो बैठे इंतज़ार कर रहे थे जब आने कमरे में दाखिल हुई और मध्यम आवाज़ में सबको सलाम किया। इस वक्त वो आम सी पर्पल कलर के सूट में थी। सर पे दुपट्टा जमाए वो इंक्वायरी सीट पर बैठ गई। उसका अंदाज बिल्कुल प्रोफेशनल था, लेकिन ज़ाविया टिकटकी बांध कर उस हुस्न की मूरत को देख रहा था। उसकी इस हरकत पे आनिया के चेहरे के तासुरात में नागवारी शामिल हो गई। वो साइम से बात करने लगी जो लाहौर में स्टूडेंट यूनियन का लीडर था और यहाँ पर उसी के नाम से सारी रजिस्ट्रेशन होती थी। ये ज़ावियार है, न्यू डोनर। एक दफ़ा खुद मिलकर ये अपनी तसल्ली करना चाहते थे। ये नहीं चाहते थे कि इनके फंड्स किसी गलत हाथ में जाएं। साइम ने मुस्कुराते कहा और ज़ावियर के हाथ पर अपना हाथ रखकर उसे होश दिलवाया। हाँ, क्या कह रहे थे तुम? ज़ावियर ने साइम से पूछा। उल्लू के पट्टे होश में आओ। क्या कर रहा है? अहमद जो ज़ावियर की दूसरी साइड पर था उसने ज़ावियर के कान में सरगोशी की। हाँ जी। ओह सॉरी मैडम। ज़ावियर बेरब्त हो गया। आप कितनी डोनेशन करना चाहते हैं? आनिया ने फाइल पर कुछ लिखते स्मार्ट अंदाज में पूछा। आप कितनी लेना चाहती हैं? ज़ावियर के सवाल पर आनिया ने साइम को देखा जो खुद उसकी बकवास पे घबरा गया था। सॉरी मैडम, इसका मतलब है यहाँ कितने फंड्स की ज़रूरत है? मतलब हर माह भेजा जाए या सालाना? साइम ने बात संभाली और ज़ावियर को घूरा जो खुद भी अब संभल गया था। अप टू यू। हमारा कोई क्राइटेरिया नहीं है। आनिया का लहजा अब भी सर था। मंथली दे देते हैं, ज़ावियर ने कहा और दिल में सोचा चलो एक माह में मुलाकात तो हो ही जाएगी। ये सोचे ये अंदाज़ कोई प्री प्लान नहीं था। ये सब कुछ बस रैंडम हो रहा था। वो खुद अपनी कैफियत पर हैरान था। कितनी डोनेशन करेंगे आप? आनिया ने फिर पूछा। 5 लाख। आनिया ने एक नज़र उसे देखा और फाइल पे 5 लाख लिखकर उसके सामने रख दी। यहाँ साइन कर दें, आनिया ने कहा। ज़ाविया ने साइन किया और कुछ देर बाद सब उठ खड़े हुए। एक बात कहूँ मैडम, आप बुरा तो नहीं मानेंगी? ज़ाविया ने उसके नकोश को असवर करते कहा। यस। आने का अंदाज़ प्रोफेशनल था, लेकिन चेहरे पर ज़ाविया के रवैये से उलझन भी थी। आपकी आवाज़ आपकी आंखों की तरह दिल फरेब है। ज़ाविया की बात पे साइम को अछू लग गया और अहमद ने गड़बड़ा कर मैडम को देखा। सॉरी मैडम, ये मजाक। अहमद अभी कुछ कहता। मेरा और इनका मजाक का कोई रिश्ता नहीं है। बेहतर होगा कि ये मुझसे मजाक ना करें, वरना अच्छा नहीं होगा। आने ने गुस्से से कहा और फाइल लेकर बाहर निकल गई। वो तीनों वहीं खड़े रहे। साइम और अहमद अब जी को घूर रहे थे। तो पागल है, क्या हरकत थी? अच्छी भली इमेज खराब कर दी। वो शादीशुदा है, प्रेग्नेंट है और तुझे लाइन मारने के लिए वही मिली थी बस। साइम ने गुस्से से कहा। पता ही नहीं यार मुझे क्या हो गया। ज़ाविया ने बालों में हाथ फेरा। चलो कोई नहीं, नेक्स्ट टाइम एक्सक्यूज़ कर लूँगा। उसकी शादी का सुन के जी के अंदर कुछ टूटा था। पसंदगी का जाला एक फूंक से बिखर गया था। उसने सर सांस खींची और बाहर निकल गया।
دیکھیں، صابری نے تیمور کو پکارا۔ وہ جلدی جلدی گھر میں اپنے حساب سے ترتیب صحیح کر رہا تھا۔ صابری نے گھر صاف تو کیا ہوا تھا، لیکن تیمور کی اپنی مرضی تھی۔ وہ ہر چیز پرفیکٹ چاہتا تھا۔ اس کی پکار پہ تیمور نے توجہ نہ دی اور کچھ دن سیٹ کرتا رہا۔ سن بھی لیں، صابری نے جھنجھلاتے کہا۔ وہ اپنے حساب سے تیار ہوئی تھی اور بےحد گھبرائی ہوئی تھی۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ اس کی وجہ سے تیمور کی بے عزتی ہو۔ جب سے دماغ کے چارے چڑھے تھے، محبت تو بھی تیمور سے نہ ہوئی تھی، لیکن بس اس کے احسان محسوس ہونے لگے تھے، تو وہ بدلے میں اس کے ساتھ اچھا کرنا چاہتی تھی۔ کیا مسئلہ ہے؟ تیمور نے خوف زدہ سا پوچھا اور سیدھا ہوا، لیکن صابری کو دیکھ کر الفاظ منہ میں ہی رہ گئے۔ وہ پرپل کلر کے فراک میں بھرپور تیاری کے ساتھ کھڑی تھی۔ آج تو دوپٹہ بھی ایک سائڈ پہ ڈالا ہوا تھا۔ سیاہ لمبے بال کچھ آگے اور کچھ پیچھے سلیقے سے سیٹ تھے۔ میرون لپسٹک اور آنکھوں میں بھر بھر کے کاجل، گالوں پر لائٹ سا بلش، وہ مجسمہ حسن لگ رہی تھی۔ تیمور ٹکٹکی باندھے اسے دیکھتا رہا۔ وہ کھلتا گلاب لگ رہی تھی، جسے محسوس کرنے کی چاہ پہلی بار تیمور کے اندر جاگی تھی۔ جھیلیں کیا ہیں اس کی آنکھیں، عمدہ کیا ہے اس کا چہرہ، خوشبو کیا ہے اس کی سانسیں، خوشیاں کیا ہیں اس کا ہونا، میٹھا کیا ہے اس کا لہجہ، تو کڑوا کیا ہے میری باتیں۔ آخری مصرعے پر تیمور چونکا اور جیسے دماغ جاگا۔ میری باتیں کیوں کڑوی ہونے لگی؟ اس کی زبان کے آگے خندق ہے۔ تیمور مدھم سا بڑبڑایا۔ کیا دیکھنا چاہتی ہو؟ کیا دکھانا چاہتی ہو؟ غصے سے سوال کیا۔ اپنی حرکت پر مٹی بھی تو ڈالنا تھا۔ نہیں نہیں، کچھ بھی نہیں، اس نے جلدی سے دوپٹہ صحیح کیا اور نظریں چکا کر پوچھا۔ میں اوور تو نہیں لگ رہی؟ صابری نے جھجکتے ہوئے پوچھا۔ بہت اوور لگ رہی ہو، تیمور نے بالوں میں ہاتھ پھیرتے کہا۔ کیا واقعی؟ صابری نے حیران نگاہیں اٹھا کر پوچھا۔ اس سے پہلے تیمور جواب دیتا ڈور بیل بجی اور تیمور باہر بڑھ گیا، جبکہ صابری کا گھبراہٹ کے مارے برا حال تھا۔